अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आमिर बिलाल है। नाजरीन, आज ख़ास तौर पर उन डेवलपमेंट्स की बात करेंगे जिसमें मज़ीद पेशरफ्त आई है, और वो ये है कि इसराइल को तस्लीम करने वाले अरब लीग के जो ममालिक हैं उनमें से एक का और इजाफा हो गया है। इससे पहले बहरीन तस्लीम कर चुका है, यूएई ने सबसे पहले 14 अगस्त को तस्लीम किया, और उसके बाद सूडान ने तस्लीम किया, और उसके बाद अब चौथा मुल्क जो है वो मोरक्को है। मोरक्को की जानिब से तस्लीम कर लिया गया है इसराइल को, और इसके ऊपर डील किस तरह से की गई, किस तरीके से वहाँ पर अपने मुतालबात मोरक्को की जानिब से रखे गए, इसके ऊपर बाद में बात करते हैं। लेकिन उससे पहले आपको बताएं कि असल में किस तरीके से इन ममालिक को कन्विंस किया जाता है, कौन कौन से टैक्टिक हैं जिन अगरचे इसके ऊपर पहले भी बात कर चुके हैं, लेकिन इस तनाजुर में एक नई डेवलपमेंट की सूरत में उन टैक्टिक्स के ऊपर बात करना ज़रूरी है। इससे पहले अगस्त में 14 अगस्त को इसराइल की जानिब से जब कोशिशें की गई और पाकिस्तान को भी तब थोड़ा सा प्रेशराइज़ किया गया, और उसके बाद 14 अगस्त को यूएई ने तस्लीम किया इसराइल को, और उस वक्त बयानिया ये बनाया गया कि हम अगर ताल्लुकात अच्छे कर लेते हैं इसराइल के साथ तो फ़लस्तीनियों के हकूक़ के लिए हम बेहतर अंदाज में उनकी तर्जुमानी कर सकेंगे। उस वक्त जब ये तस्लीम किया गया तो कुछ ही देर के बाद जब ये बात चल रही थी, उस वक्त बहरीन की जानिब से बड़ा सख्त किस्म का बयान आया कि जी कुछ भी हो जाए हम तस्लीम नहीं करेंगे इसराइल को। लेकिन 15 दिन के बाद उनकी जानिब से भी इसराइल को तस्लीम कर लिया गया। अब यहाँ पर यूएई की पॉलिसीज़ ही इस तरह की हैं, इनको वैसे किसी तरह का लालच नहीं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा की हवस ने, हिर्स ने इनको मजबूर किया कि ये ताल्लुकात बेहतर करें ताकि आने वाले वक्त में इनके लिए अपॉर्चुनिटीज़ मज़ीद जो हैं वो ओपन हो जाए। और दूसरी एक रीज़न ये थी कि ईरान के साथ जिस तरह की टसल चल रही थी सऊदी अरब की, यूएई की और इसराइल की, तो एक तरह से ये एक मुश्तरका किस्म का एक अलायंस बन सकता था, और ये नेचुरल भी यूएई को लगता था, इसलिए उनकी जानिब से इस चीज़ के ऊपर उन्होंने ये डील कर ली। अब जहाँ पर बहरीन की बात करें तो बहरीन की जानिब से जो टैक्टिक इसराइल की जानिब से यूज़ किया वो था ब्लैकमेलिंग का, प्रेशर का, और वो इस तरह था कि वहाँ पर जो गवर्नमेंट थी वो मिनॉरिटी कह लें, मिनॉरिटी में वो लोग हैं सुन्नी सेक्ट से बिलोंग करने वाले जो कि वहाँ पर रूल कर रहे थे काफ़ी अरसे से। अब वहाँ पर शिया जो मेजॉरिटी है वो ज़्यादा है, और काफ़ी ज़्यादा उनकी जानिब से सिविल वार की सी कैफियत थी बहरीन में, और काफ़ी ज़्यादा एहतजाज भी किए जा रहे थे। और वहाँ की जो गवर्नमेंट थी उनको लगता था कि उनके पास अपने इक़्तिदार को संभालना ज़्यादा अरसे के लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, और जितनी भी मूवमेंट चल रही थी, जो एहतजाज किए जा रहे थे, डेफिनेटली उसको बैक कर रहा था इसराइल और दीगर ममालिक साथ में मिलकर। तो ऐसे में इसराइल की जानिब से एक प्रपोज़ल दिया गया कि अगर आप अपनी हुकूमत को बचाना चाहते हैं, और अगर आप चाहते हैं कि आपके मुल्क के हालात नॉर्मलाइज हो जाएं, और इसमें नॉर्मलाइज करने में जहाँ पर आप नहीं कर सकेंगे हम इसमें मदद करेंगे, तो ये हम करने को तैयार हैं, आपकी हुकूमत बचाने को तैयार हैं। उसके बदले में आपको क्या करना होगा कि आप हमारे साथ ताल्लुकात बेहतर कर लें। तो ऐसे में अपनी हुकूमत बचाने के लिए वहाँ बहरीन के जो रूलर हैं उनकी जानिब से, जो अमीर हैं उनकी जानिब से इस डील के ऊपर एग्रीमेंट किया गया, और इस डील को करने के लिए अपना जो है वो एग्री कर गए, और बाद में ये डील हुई। अब बात कर लेते हैं तीसरे मुल्क की, सूडान की जानिब से गरीब मुल्क है, काफ़ी ज़्यादा हालात ख़राब हैं, और उनकी जानिब से काफ़ी छोटी और कम कीमत के ऊपर ये डील की गई। तकरीबन 1990 की दहाई में अमेरिका की जानिब से वहाँ पर अमेरिका की जानिब से अमेरिकन एम्बेसी के ऊपर हमला किया गया, और अमेरिका ने रिटेलिएट करते हुए काफ़ी बड़े हिस्से के ऊपर वहाँ पर हमले किए, और काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ उस वक्त सूडान का। तो सूडान की जानिब से मुतालबा किया गया कि तकरीबन 339 मिलियन डॉलर जो हैं वो तब के बनते थे अमेरिका के देने सूडान को। तो अमेरिका ने एग्री किया कि भाई हम आपको ये रकम जो है ये आपको दे देंगे, तो आप हमारे साथ मामलात बेहतर कर लें। और दूसरा एक मुतालबा था सूडान का ये कि वो ब्लैक लिस्ट में जो उनको दाखिल किया गया है, जो ब्लैक लिस्ट में उनको रखा गया है, उससे निकाल दें। तो इसका हामी तो नहीं भरी, और इसको डिनाई भी किया गया डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से, लेकिन कहा जा रहा है कि इसमें आने वाले वक्त में काफ़ी ज़्यादा रिलैक्सेशन मिलेगी, और हो सकता है सूडान को इसमें से निकाल लिया जाए ब्लैक लिस्ट से। तो ये वो टैक्टिक था जो इस तरह इनके लिए यूज़ किया गया। अब यहाँ पर एक बात समझने की ज़रूरत है कि जब मोरक्को के साथ ये डील की गई, तो ऐसे में जो मशरिक़ वस्ता के हालात को समझते हैं वो लोग कहते हैं कि ये हो ही नहीं सकता कि अरब लीग का कोई मुल्क हो
اور وہ سعودی عرب کے کنسنٹ کے بغیر کوئی بھی قدم اٹھا لے، اس کی مرضی کے بغیر کوئی قدم اٹھا لے، یہ نہیں ہو سکتا۔ تو زیادہ پروبیبلٹی یہ ہے کہ یہ ڈیل جو سائن کی گئی ہے اس میں سعودی عرب نے کردار ادا کیا ہے، اگرچہ سعودی عرب کی جانب سے اس کے اوپر آفیشلی طور پر نہ ڈینائی کیا گیا نہ ایگری کیا گیا ہے، لیکن اینالسٹ جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اس تمام تر صورتحال میں سعودی عرب نے اپنا رول پلے کیا ہے۔ انکنفرم رپورٹس کے مطابق سعودی عرب نے کنونس کیا ہے موروکو کو، اور اس کے بعد یہ معاملات اور یہ ڈیل جو ہے یہ سائن کی گئی ہے۔ اب کن شرائط کے اوپر یہ ڈیل سائن کی گئی ہے؟ اب یہ وہی صورتحال ہے جس طرح کی سوڈان کو صورتحال کا سامنا کرنا پڑا، کچھ لو اور کچھ دو کی ٹرمز کے اوپر یہ ڈیل کی گئی ہے۔ اب موروکو کی بات کریں تو موروکو میں زیادہ تر جو وہاں پر لوگ ہیں وہ مسلمان ہیں اور سنی سیکٹ سے بلانگ کرتے ہیں، اور جہاں جہاں پر سنی سیکٹ سے بلانگ کرنے والی حکومتیں ہیں وہاں پر سعودی عرب کا انفلوئنس جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اسپیکولیٹ کیا جا رہا ہے کہ سعودی عرب نے یہ ڈیل بروک کرنے میں کافی زیادہ مدد کی ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ڈیفینیٹلی سعودی عرب کی وجہ سے ہی یہ ڈیل سائن کی گئی ہو۔ اب وہاں پر دیا کیا گیا ہے؟ موروکو کو یہ دیا گیا ہے کہ جو ویسٹرن سائڈ ہے سہارا ڈیزرٹ کی، اس کے اوپر کافی دیر سے ڈسپیوٹ چلا آ رہا ہے اور کلیم کرتا ہے موروکو کہ یہ ہمارا حصہ ہے۔ اب دوسری جانب وہاں پر الجیریا کا بیک کردہ ایک ملیشیا ہے جو کہ وہاں پر اس تمام تر علاقے میں اپنی انڈیپینڈنٹ سٹیٹ بنانے کا خواہاں ہے، تو وہ چاہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں، کلیم کرتے ہیں یہ علاقہ ہمارے پاس ہے اور ہم اس کے اوپر رول کرنے کے حقدار ہیں۔ تو ایسے میں امریکہ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ ہم، کیونکہ سپر پاور ہے، بہت ساری چیزوں کے اوپر چیزوں کو مینپولیٹ کر سکتا ہے، تو ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ہم یہاں پر موروکو کا جو کلیم ہے کہ یہ ویسٹرن سائڈ جو ہے، ویسٹرن سہارا جو ہے یہ ان کا ہے، ہم اس کو تسلیم کرتے ہیں، ہم اس چیز کے اوپر ایگری کرتے ہیں، اور جہاں تک ہو سکا ہم آپ کی اس چیز میں مدد بھی کریں گے۔ ایک پوائنٹ یہ تھا جس کے اوپر جو ڈیل کی گئی اس میں ایک یہ پوائنٹ مانا گیا، اور دوسرا جو مطالبہ تھا، مطالبہ تو نہیں کہیں گے لیکن یہ کہ بڑے لیول کے اوپر ایک ڈیل سائن کرنے کا وعدہ کیا گیا ہے امریکہ کی جانب سے، اور تقریباً $1 بلین کی عام ڈیلز جو ہیں، اسلحے کی ڈیل جو ہے وہ موروکو کے ساتھ کی جائے گی، اور اس کے بعد جیسے معاملات آگے بڑھیں گے اور بھی بہت ساری چیزیں جو فیور میں اس ملک کے جا سکتی ہیں، تو ایک چوتھا ملک دوبارہ جو ہے اس لسٹ میں آ گیا ہے جنہوں نے اس چیز کے اوپر مطلب کہ ایگری کیا ہے اور اسرائیل کے ساتھ تعلقات بہتر کر لیے ہیں۔ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ جیسے جیسے یہ ممالک تسلیم کریں گے ویسے ویسے سعودی عرب کے لیے جواز بنے گا کہ یہ ممالک تسلیم کر رہے ہیں تو ہم بھی، ہمارے لیے جہاں پر اتنے ممالک تسلیم کر چکے ہیں اسرائیل کو، تو ہمارے لیے بھی کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ ایک جو ری ایکشن آ سکتا ہے مسلم ورلڈ کی جانب سے، اس ری ایکشن کو کم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے اوپر بھی پریشر بڑھتا جا رہا ہے، جتنے ممالک مسلم ممالک تسلیم کرتے جائیں گے پاکستان کے اوپر بھی پریشر بڑھتا جائے گا۔ اور اس سے پہلے جس طرح ہم نے بات کی کہ ایک جس طرح کا ڈیل آف دی سینچری کا ایک ڈرامہ رچایا گیا ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے، اور کہا گیا کہ ایک اس طرح کی ڈیل جو ہے وہ سائن کر لی گئی ہے جس میں فلسطینی بھی خوش ہوں گے اور اسرائیل بھی خوش ہوگا، لیکن جب وہ ڈیل سامنے آئی تو پتہ لگا کہ وہ وہی جو ہے فارمولا ہے جس کے تحت انہوں نے ویسٹ بینک کو بھی اپنے ہاتھ میں رکھ لیا اور غزہ پٹی جو ہے وہ بھی ان کے ہاتھ میں آ گئی، اس کے علاوہ جو ایجپٹ کے ساتھ جو جتنا ان کا بارڈر لگتا ہے وہ تقریباً سارا ان کے پاس آ گیا، گولڈن ہائٹس ہیں وہ ان کے پاس آ گئے، اور فلسطینیوں کا جو ان کے شہریت کا جو حق تھا وہ بھی ان سے چھین لیا گیا، تو ٹوٹلی لاس میں گئے۔ اسی طرح ایک اور ڈیل کرنے کا، 2 اسٹیٹ کا جو سلیوشن چاہتے ہیں فلسطینی، اس کا جھانسا دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور آنے والے وقت میں یہ عرب ممالک جتنے بھی تسلیم کر چکے ہیں یا آنے والے وقت میں کریں گے، یہ کہیں گے کہ دیکھیں جس چیز کا مطالبہ فلسطینی لوگ کر رہے تھے اس چیز کا مطالبہ ہم نے پورا کر دیا، اور ہم نے یہ کروایا کہ اسرائیل کو کنونس کیا اور اسرائیل یہ سب کچھ کرنے کو تیار ہوا۔ تو اب پاکستان جس کا ایک کنڈیشن رکھتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر فلسطینیوں کے مطالبات کے مطابق اس مسئلے کا حل نکال لیا جائے تو پاکستان کو بھی اسرائیل کو تسلیم کرنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ تو ایسے میں پاکستان کو کہا جائے گا دیکھیں جی آپ کا مطالبہ پورا ہو گیا، اب آپ بھی آئیں اور اسرائیل کو تسلیم کریں۔ اس طریقے سے پاکستان کے اوپر آنے والے وقت میں پریشر بڑھتا جائے گا، اور مزید ممالک، عمان کی بات کی جا رہی ہے کہ عمان بھی آنے والے وقت میں بلکہ انہی دنوں میں تسلیم کر سکتا ہے۔
इसराइल को, और दीगर ममालिक भी इसी तरह लाइन में खड़े हैं जो कि इसराइल के साथ मामलात को बेहतर करेंगे। इसके बाद क्या होगा उससे पहले इसके हिंट आपको हम दे चुके हैं, लेकिन अल्टीमेटली ये होगा कि जब ये तमाम तर ममालिक इकट्ठे हो जाएंगे, इसराइल को तस्लीम कर लेंगे, फिर वो अपने फाइनल कदम की जानिब बढ़ेगा, और वो ये है कि मस्जिद अक्सा को नाउज़ुबिल्लाह मस्मार करना और उसके ऊपर जो है हैकल सुलेमानी की तामीर करना। तो देखते हैं कि किस तरह कौन सा मुल्क नेक्स्ट इन लाइन है, कौन सा मुल्क आगे जाकर इसराइल को तस्लीम करेगा, और वो ममालिक जो कि नहीं तस्लीम कर रहे और नहीं तस्लीम करना चाहते वो कितना रेजिस्ट कर पाते हैं, क्योंकि पूरी दुनिया का जो सुपर पावर है वो इसके पीछे है और प्रेशर बहुत ज़्यादा है। अब देखना यह है कि कौन ये साइकोलॉजिकल एक जो जंग है, एसाब की जो जंग है, इसको जीतता है। क्या पाकिस्तान इसके ऊपर होल्ड कर सकता है, अपने स्टांस के ऊपर कायम रह सकता है? ये आने वाला वक्त बताएगा। जैसे ही कोई नई अपडेट आएगी उसके बारे में हम आपको आगाह करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें, हमें फीडबैक अपना दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।